बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। संडे सवाल जवाब की एक नई वीडियो लेकर आप हज़रात की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, जिसमें हमने आप हज़रात के खुसूसी सवालों को इसके अंदर शामिल करके और कुरान और हदीस की रोशनी में उसके जवाबात देने की पूरी कोशिश की है। आपसे गुजारिश ये है कि आप पूरी वीडियो को देखें और तमाम चीज़ों को समझ कर उस पर अमल करने की कोशिश करें। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज पहला सवाल हमने लिया है, आफरीन खान पूछती हैं, उन्होंने लिखा है कि कुरान करीम मुकम्मल पढ़ लिया और एक भी सजदा नहीं किया है, तो क्या एक ही बार तमाम सजदे की नियत कर सकते हैं या अलग अलग 14 सजदे करने होंगे? तो इसका जवाब ये है कि बेहतर तरीका तो ये है कि जब भी आप कुरान करीम की तिलावत करें तो जहाँ पर आयत सजदा आए तो वहीं पर रुक करके उसके बाद सजदा कर लें, उसके बाद फिर आगे की तिलावत को आप जारी रखें। लेकिन अगर आपने कुरान करीम पढ़ते वक्त उस वक्त में सजदे तिलावत नहीं की है और कुरान करीम मुकम्मल भी कर लिया है, तो अब अगर आपको सजदे करने हैं तो आप एक साथ तमाम 14 सजदे कर सकते हैं, लेकिन सजदे अलग अलग होंगे। यानी एक ही सजदे के अंदर 14 सजदों की नियत करने से नहीं होगा, बल्कि 14 सजदे आपको करने होंगे। आप नियत एक बार कर लें कि मैं 14 सजदे करने की नियत करता हूँ, 14 सजदे तिलावत एक साथ करता हूँ, वो कर सकते हैं। लेकिन आपको एक सजदा अदा करने से 14 सजदे अदा नहीं होंगे, बल्कि 14 सजदे आपको करने पड़ेंगे, क्योंकि कुरान करीम के अंदर 14 जगह पर सजदा तिलावत आया है, तो इसलिए इसको करना बिल्कुल वाजिब और ज़रूरी है। अगला सवाल एक साहब पूछते हैं, उन्होंने लिखा है कि मैं अक्सर कुरान करीम की आयत और हदीस वगैरह अपने दोस्तों के पास व्हाट्सएप पे भेजता रहता हूँ। मेरे कुछ दोस्तों का कहना है कि इस तरह मोबाइल पर कुरान करीम की आयत भेजने से कुरान की बेअदबी होती है और मोबाइल में कुरानी आयत और हदीस को हम अपने हाथों से डिलीट भी कर देते हैं, जो क़यामत की निशानियों में से है। तो इसका जवाब मरहमत फरमाएं। इसका जवाब ये है कि व्हाट्सएप, फेसबुक वगैरह पर कुरानी आयत और हदीस वगैरह को भेजना किसी भी तरह की कोई हर्ज की बात इसमें नहीं है। आप भेज सकते हैं ज़रूरत पड़ने पर। और इसी तरीके से जब आपका स्टोरेज वगैरह फुल हो रहा है तो अपने मोबाइल से उसको डिलीट भी कर सकते हैं। और जो लोग ये कहते हैं कि ये क़यामत की निशानियों में से है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये जो है एक डिजिटल तस्वीर है, डिजिटल फोटो है। इसके बारे में आप ये नहीं कह सकते हैं कि एक डिजिटल जो कुरान करीम की तस्वीर है या कुरान करीम की आयत है, उसको डिलीट करना ओरिजिनल कुरान करीम को जो एक किताब की शक्ल में होती है उसको डिलीट करने के मुकाबिल है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये डिजिटली है, इसकी इजाज़त है डिलीट करने की भी। लेकिन हमें यहाँ पर एक बात का ख्याल रखना है कि हम कुरानी आयत या हदीस वगैरह जिनके पास भी भेज रहे हैं, वो ऐसे लोगों के पास भेजे जो इनकी कदर करना भी जानते हो, उनको इस चीज़ के बारे में मालूम भी हो कि ये कुरानी आयत है, हदीस है, तो हमें इसकी इज़्ज़त एहतराम का भी ख्याल रखना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप किसी के पास भी हरकस व नाकस के पास आप भेज दें, जो इनके एहतराम वगैरह को ना जानते हो, तो इस चीज़ से हमें परहेज़ करना है। अगला सवाल एक सब्सक्राइबर है जिन्होंने अपने ख्वाब की ताबीर के बारे में पूछा है। इनका नाम है निकहत अंजुम। इन्होंने लिखा है, अस्सलाम वालेकुम, मुझे बार बार ख्वाब आता है कि मैं टाइगर से छुप रही हूँ, मुझे डर है कि वो मुझ पर हमला कर देगा। ऐसा ख्वाब दिखता है, प्लीज़ ताबीर बताएं, मैं बहुत परेशान हूँ। तो वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपने जो ख्वाब भेजा है इसका जवाब हमने देखा है। ताबीरुर रुया जो किताब है, इसके अंदर सफ़ा नंबर 395 395 पर अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है, अगर कोई इंसान ये ख्वाब में देखे कि शेर से वो भागता है और शेर उसको तलाश करता है, तो ये दलील इस बात की है कि जिससे वो डरता है उससे अमन में रहेगा। आपका ख्वाब जो है, जैसा कि आपने बताया कि ख्वाब में आप शेर से छुप रही हैं, इसका मतलब यही है कि शेर से आप भाग रही हैं और शेर आपको तलाश कर रहा है। तो आपके ख्वाब की जो ताबीर है वो इसी से मिलती जुलती है। मतलब इसका यही है कि आप जिस इंसान से भी आप डर रही हैं, जो आपका दुश्मन है, उससे आपको किसी तरह भी डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको किसी तरह वो तकलीफ नहीं पहुंचाएगा और उससे आप अमन में रहेंगी, हिफाजत में रहेंगी। लिहाजा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप दीन पर अमल करें, कुरान करीम की तिलावत का एहतमाम करें और ख़ास तौर से रात को सोते वक्त में आप चारों कुल और आयतुल कुर्सी वगैरह के पढ़ करके उसके बाद फिर सोने का एहतमाम करें, सुन्नत पर अमल करें। इंशाअल्लाह आपको जो भी परेशानियां हैं, ख्वाब बार बार इस तरह की जो भी दिखते हैं, वो तमाम चीज़ें आपकी खत्म हो जाएगी। अगला सवाल अब्दुल्ला भाई पूछते हैं, उन्होंने लिखा है कि कुरान करीम या दीनी किताबें, उर्दू अरबी की किताबें या उर्दू अरबी के जो कागजात पुराने हो जाते हैं, उसमें से कुछ ऐसे होते हैं जो पढ़ने के काबिल होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो पढ़ने के काबिल नहीं है, बिल्कुल बोसीदा हो चुके हैं। तो इन किताबों का हमें क्या करना चाहिए?
تو اس کا جواب یہ ہے کہ جو کتابیں پڑھنے کے قابل ہے، پڑھنے کے لائق ہے، چاہے وہ قرآن کریم ہے یا اردو عربی کی کتابیں ہیں یا اردو عربی کے پیپرز ہیں، کچھ کاغذات ہیں جو پڑھنے کے لائق ہیں، قابل ہیں کہ اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں، آپ کے استعمال میں وہ آ سکتی ہیں، تو آپ خود اس کو پڑھیں۔ اور اگر آپ کے گھر میں وہ استعمال نہیں ہو رہی ہے، کوئی بھی نہیں پڑھ رہا ہے، جو بھی دینی کتابیں ہیں، اردو کی کتابیں ہیں یا قرآن کریم ہے، اگر ایکسٹرا آپ کے پاس وہ کتابیں ہیں تو آپ ان کتابوں کو قریب کی کسی مسجد میں یا مدرسے میں یا کسی ضرورت مند انسان کو آپ ہدیہ کر دیں تاکہ وہ اس کو پڑھ سکے، تو اس سے بھی آپ کو انشاءاللہ ثواب ملتا رہے گا، آپ کو فائدہ ملتا رہے گا۔ اور اگر کچھ ایسی کتابیں ہیں جو بالکل بوسویدہ ہو چکی ہیں، پرانی ہو چکی ہیں، جو پڑھنے کے لائق نہیں ہے، پڑھنے کے قابل نہیں ہے، تو ان کے بارے میں بہتر طریقہ جو بتایا گیا ہے، سب سے اچھا طریقہ وہ یہ ہے کہ تمام کو آپ ایک جگہ جمع کر لیں، تمام کتابوں کو، اور اس کے بعد ان کو کسی کپڑے کے اندر، کسی صاف ستھرے کپڑے کے اندر اس کو لپیٹ کر، اس کے بعد کسی ایسی جگہ پر جہاں پر ان کی بے ادبی نہ ہو، بے حرمتی نہ ہو، ایسی جگہ پر زمین کو کھود کر کے وہاں پر اس کو آپ دفن کر دیں۔ اگلے سوال ہمارے ایک بھائی لکھتے ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ ہمارے بریلوی بھائی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے کے بعد یا نام سننے کے بعد انگوٹھا چومتے ہیں، کیا یہ درست ہے یا غلط ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ عمل، انگوٹھا چومنے کا جو عمل ہے، نہ تو کسی حدیث سے ثابت ہے، نہ ہی کسی صحابہ کرام یا تابعین تبع تابعین کے عمل سے ثابت ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ کام یعنی انگوٹھا چومنے کا جو عمل کیا جاتا ہے، یہ نہ تو کسی حدیث سے ثابت ہے، کسی بھی صحیح حدیث میں اس کا کہیں سے کہیں تک کوئی تذکرہ بھی نہیں ہے، اور اسی طریقے سے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین میں سے کسی کا بھی عمل بھی نہیں ہے، کسی کے عمل سے بھی یہ ثابت نہیں ہے۔ تو معلوم ہوا کہ یہ کوئی دینی عمل نہیں ہے، شرعی عمل نہیں ہے۔ جو لوگ اس کو دین کا عمل اور شرعی عمل بتا کر کے عمل کرتے ہیں اور اس کو ضروری اور لازم سمجھتے ہیں، تو یہ ایک بدعت ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ حدیث پاک کے اندر تو یہ آیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نام لیا جائے یا نام جب ہم کسی کتاب کے اندر پڑھیں، کہیں پر بھی سنیں، تو اس کے بعد ہمیں درود پڑھنا چاہیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا چاہیے، صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علی نبینا محمد پڑھ لیں، یا جو بھی درود ہیں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن انگوٹھا چومنے کا جو عمل ہے یہ کسی بھی حدیث سے ثابت نہیں ہے، تو ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو چیزیں حدیث سے ثابت نہیں ہے، صحابہ کرام کے عمل سے ثابت نہیں ہے، جہاں تک ہو سکے ہمیں اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ امید ہے آپ حضرات کو یہ تمام باتیں جو بتائی گئی ہے، آپ کے سوالات کے جوابات دیے گئے ہیں، آپ حضرات کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ یہ تمام باتیں جو ہم نے بتائی ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائی ہے، کوئی اپنی طرف سے یا ادھر ادھر سے اٹھا کر کے نہیں بتائی ہیں۔ آپ سبھی حضرات سے گزارش یہ ہے کہ اگر آپ کا بھی کوئی سوال ہے، آپ کے ذہن میں بھی دین کے تعلق سے، اسلام کے تعلق سے کسی بھی طریقے کا کوئی کنفیوژن ہے، کوئی سوال ہے، یا اپنے کسی ذاتی مسئلے سے آپ پریشان ہیں، کوئی سوالات پوچھنا چاہتے ہیں، تو آپ کمنٹ باکس کے اندر اپنے سوال کو بھیج دیں، یا اسی طریقے سے اسکرین پر جو ہماری ای میل آئی ڈی شو ہو رہی ہے، آپ اس ای میل آئی ڈی پر بھی اپنے سوالات کو بھیج سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کے سوالات کو شامل کر کے اس کے جوابات قرآن حدیث کی روشنی میں دینے کی پوری کوشش کی جائے گی۔ جب تک آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ ہماری ویڈیوز کو اپنے دوستوں کے پاس، اپنے فیملی ممبرز کے پاس بھی ضرور شیئر کریں تاکہ ان کے علم میں بھی اضافہ ہو اور وہ ان باتوں کو سیکھ کر، سمجھ کر اس پر عمل کرنے والے بن جائیں، اور یہ تمام چیزیں ہم سب کے لیے نجات کا ذریعہ بن جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔